बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नजमुल हसन बाजवा। आपको हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर खुश आमदेद। नाज़रीन किराम, एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल यह है कि वो ऑडियोज जो हैकर ने अभी जारी नहीं की हैं, जिनके बारे में एक लिस्ट सामने आ चुकी है कि ये ऑडियोज आने वाली हैं, वो ऑडियोज इमरान खान तक जारी करने से पहले कैसे पहुंच चुकी है, इमरान खान को उनका पता कैसे है और इमरान खान तक ये ऑडियोज कौन पहुंचा रहा है। नाज़रीन, एक व्हाट्सएप ग्रुप है जो कि इस बारे में एक्टिव हो चुका है, जिसे व्हाट्सएप ग्रुप के लोग कहते हैं। वो बड़े इंपॉर्टेंट लोग हैं, पाकिस्तान के कुछ अहम तरीन लोग हैं, वो एक्टिव हो चुके हैं और एक जर्नैल का नाम लिया जा रहा है, एक सीनियर तरीन जर्नैल का नाम लिया जा रहा है। वो जर्नैल कौन है, ये व्हाट्सएप ग्रुप के लोग कौन है, और एक फाइल है, फाइल नंबर 202, उसकी गेम भी इस वक्त खुल चुकी है। फाइल नंबर 202 का जो है ना वो तस्करा इस वक्त हो रहा है। मिफ्ता सागा क्या है, ये 3-4 अहम तरीन सवालात है नाज़रीन इकराम, जो कि इस वक्त मैंने आप तक पहुंचाने हैं। फाइल नंबर 202, मिफ्ता सागा, नहीं आने वाली ऑडियोज और उस सीनियर तरीन जर्नैल जिसको डिस्कस किया जा रहा है, ये सारे लोग कौन है। लेकिन इन सब से पहले, ये सारी चीजें डिस्कस करने से पहले माफ कीजिएगा, और बताने से पहले मैं आप तक कुछ चीजें पहुंचाना चाहता हूं, जिसमें से नंबर 1 बात यह है कि जनाब शहबाज शरीफ साहब यानी कि हमारे वजीर आजम साहब इस बात को तस्लीम कर लिया उन्होंने कि ये ऑडियोज असली है। क्योंकि आज वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने गुफ्तगू करते हुए ये कहा है कि मेरी ऑडियोज में हीरो का जिक्र तो नहीं हो रहा है, मेरी ऑडियोज में करोड़ों रुपए के डील्स का जिक्र तो नहीं हो रहा है, और मेरी ऑडियोज में ऐसी कोई बात नहीं हुई है। इसका मतलब यह है कि गोया वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ये मान रहे हों कि जनाबे वाला मैंने जो है ना वो मतलब ये सारी ऑडियोज मेरी हैं। नंबर 2, आज सलीम साफी का भी एक झूठ पकड़ा गया है। अब दोनों में से एक बंदा झूठ बोल रहा है, या सलीम साफी झूठ बोल रहे हैं या शहबाज शरीफ साहब झूठ बोल रहे हैं। उसकी वजह क्या है, मैं उसकी वजह आपको बताता हूं। नाज़रीन इकराम, सलीम साफी साहब ने कुछ दिन पहले कॉलम लिखा था और उसमें उन्होंने यह जिक्र किया था कि वो जो ऐवान सदर के अंदर मीटिंग हुई थी जिसमें जनरल बाजवा मिले थे इमरान खान से, उसमें जो है ना वो सलीम साफी ने यह बताया था कि वो उस मीटिंग में जनरल बाजवा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को बता कर गए थे। आज शहबाज शरीफ ये कह रहे हैं कि मुझे इस मीटिंग का कोई इल्म नहीं है, लिहाजा इन दोनों में से कोई एक तो झूठा है, या सलीम साफी झूठा है या फिर शहबाज शरीफ साहब झूठे हैं। माफ कीजिएगा, इन दोनों में से कोई ना कोई एक बंदा जो है वो जरूर झूठ बोल रहा है। इसके अलावा नाज़रीन इकराम, शहबाज शरीफ के इस तस्लीम करने के बाद कि ये ऑडियोज मेरी हैं, इनकी नाअहली के लिए भी गेम एक्टिव हो चुकी है। ठीक है, शहबाज शरीफ की नाअहली के लिए भी गेम नाज़रीन इकराम इस वक्त चल पड़ी है। शहबाज शरीफ की जो है ना वो नाअहली की भी बात हो रही है, वो इस तरह से कि इनके जो मुखालिफिन है, खास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग, वो ये कह रहे हैं कि अगर ये ऑडियोज शहबाज शरीफ की और शहबाज शरीफ साहब ने ये तस्लीम कर लिया ये ऑडियोज मेरी हैं, तो उन ऑडियोज के अंदर इंडिया से प्लान लाने की बात हो या मुख्तलिफ करप्शन की बात हो, करप्शन से मुराद है फेवर्स देने की बात वो हो रही है। तो आर्टिकल 62 और 63 के खिलाफ कार्रवाई जो है वो शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ बनती है। अच्छा, सवाल चूंकि मैंने आपको काफी बता दिए हैं, ये वो उनका भी जवाब देना है मैंने, लेकिन मैं आपको बता दूं कि हैकर ने ये कहा है, जो जिस हैकर के पास ये वीडियोस ऑडियोज मौजूद हैं, वो ये कह रहा है कि फ्राइडे को इन तमाम ऑडियोज को बगैर किसी कीमत के फ्री रिलीज कर दिया जाएगा, और ये घंटों की ऑडियोज है। एक पूरी गेम नाज़रीन इकराम सामने आने वाली है। और वो ये क्या कह रहे हैं, इन ऑडियोज में क्या हो गया, ऑडियोज इंक्लूड इंटरेक्शंस विद जर्नलिस्ट, ऑडियोज इंक्लूड कन्वर्सेशन विद गवर्नमेंट ऑफिसर्स, ऑडियोज इंक्लूड कन्वर्सेशंस विद मिलिट्री पर्सनल, ऑडियोज इंक्लूड कन्वर्सेशंस विद प्रीमियर मिलिट्री हेड, यानी कि चीफ के साथ बातें, मिलिट्री पर्सनल के साथ बातें, सहाफियों के साथ बातें और बहुत सारे लोगों के साथ बातें। ऑडियोज में इंक्लूड कन्वर्सेशंस ऑफ इंक्रिमिनेटिंग नेचर, ऑडियोज में इंक्लूड कन्वर्सेशंस विद serving judicial appointees, audios includes engagement with foreign dignitaries, audios include directions, orders by personnel involved। तो इन तमाम लोगों के बारे में जो है वो ऑडियोज जो है ना वो आने वाली है माफ कीजिएगा, और इन ऑडियोज को फ्राइडे को रिलीज कर दिया जाएगा। और ये घंटों की रिकॉर्डिंग है, बेशुमार घंटों की रिकॉर्डिंग है, जो कि हैकर जो है वो इस फ्राइडे को जारी करने वाला है। तो इसका मतलब ये हुआ कि एक बहुत बड़ी जो है ना वो गड़बड़ होने वाली है। अब जरा मिफ्ता सागा के बारे में सुन लीजिए और ये फाइल नंबर 202 के बारे में सुन लीजिए। नाज़रीन किराम, इसी इंडिशल अकाउंट ने, जिसके मैं ट्विटर अकाउंट से ये तफसीलात आपको पहुंचा रहा हूं, वो हैकर जिसने इससे पहले ऑडियोज जारी कर रखी हैं, इसी इंडिशल अकाउंट ने ये भी बताया है
وہ یہ بھی کہہ رہا ہے، اس نے ان چیزوں کا بھی ذکر کیا ہے کہ شاہد خاقان عباسی جو ہے نا وہ ملے شہباز شریف صاحب سے، اور انہوں نے شاہد خاقان عباسی نے یہ کہا کہ میاں صاحب ڈو سم تھنگ اباؤٹ 202، یعنی کہ فائل نمبر 202 کے بارے میں میاں صاحب کچھ کیجئے۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ شاہد خاقان کہہ رہے ہیں کس کو؟ یہ شہباز شریف صاحب سے بات ہو رہی ہے کہ میاں صاحب ڈو سم تھنگ اباؤٹ 202، یعنی کہ فائل نمبر 202 کیا ہے؟ اب یہ بھی سنیں جس کے بارے میں شاہد خاقان کہہ رہے ہیں۔ ناظرین کرام، شاہد خاقان سی ای او ہیں ایئر بلو کے، ٹھیک ہے، ایئر بلو کے سی ای او شاہد خاقان عباسی ہیں۔ اب ایئر بلو کا ایک حادثہ ہوا تھا فلائٹ کا، جس فلائٹ کا نمبر تھا فلائٹ 202، اس کے اوپر جو ہے نا وہ بڑی زیادہ انکوائری کمیٹیز بنی تھی، نیب میں بات ہوئی تھی، بڑی ساری جگہوں پہ بات ہوئی تھی، اس کے اوپر شاہد خاقان عباسی صاحب شہباز شریف صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ میاں صاحب ڈو سم تھنگ اباؤٹ 202، فائل نمبر 202 کا بھی کچھ کیجئے۔ پھر مفتاح ساگا کیا ہے؟ مفتاح ساگا میں بھی یہی ہیکر ناظرین کرام مزید بتا رہا ہے کہ ایک میٹنگ شہباز شریف کی مفتاح اسماعیل صاحب سے بھی ہوئی ہے، جس میں شہباز شریف صاحب یہ مفتاح صاحب کو سمجھا رہے ہیں کہ مریم نواز کچھ بھی کہے اس کے آگے سے جواب نہیں دینا، اور مفتاح اسماعیل صاحب جو ہے وہ ایک ٹوتھ لیس جو ہے نا وہ منسٹر کی حیثیت سے کام کر رہے تھے، ایک ٹوتھ لیس منسٹر تھے، اور اس کے علاوہ ان کی کوئی بھی جو ہے نا وہ معاملہ جو ہے نا وہ اس طرح کا تھا نہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہوئیں۔ اب یہ آ جائیں کہ جناب یہ آڈیوز عمران خان تک کیسے پہنچ رہی ہیں۔ تو جناب والا میں نے ویڈیو کے شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ ایک واٹس ایپ گروپ ہے، وہ واٹس ایپ گروپ میں کچھ چند اہم لوگ شامل ہیں، ان میں پاکستان کے ایک خاص سوچ رکھنے والے بڑے بڑے جرنلسٹ شامل ہیں۔ ان کے دو کی میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں۔ ان میں ایک بندہ ہے جس کا نام ہے مبشر لقمان۔ تو مبشر لقمان نے کیا کیا؟ ناظرین کرام، مبشر لقمان نے اس بارے میں بتایا ہے کہ یہ آڈیوز کیسے لیک ہوئی اور یہ عمران خان تک کیسے پہنچ رہی ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں، انہوں نے جس بندے کا نام لیا ہے باتوں باتوں میں، وہ لیا ہے جنرل فیض کا نام، کیونکہ وہ اس طرح سے کہہ رہے تھے کہ فیض یاب ہوں گے، اور یہ وہ ایک سرونگ جرنیل کا اس طرح سے آپ انہیں ڈسگریس کر رہے ہیں۔ اس کے اوپر بہرحال کارروائی ہونی چاہیے، لیکن بہرحال وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب آئی بی کی اپوائنٹمنٹس ہوئی تو انسپیکٹر سے لے کر سینئر آفیسرز تک جو فیض یاب ہوئے، یعنی کہ ان کے کہنے کا مطلب ہے جنرل فیض نے یہ ساری جو ہے نا وہ تمام کی تمام کروائی تھی۔ اس لیے جو آڈیوز وہاں سے نکل رہی ہیں وہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ آئی بی کے ذریعے نکل رہی ہیں، اور ان کو جو ہے نا وہ ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جنرل فیض نے سب کچھ کروایا، اور اسی طرح سے یہ آڈیوز عمران خان تک پہنچ رہی ہیں۔ انہی میں سے ایک آڈیو جس میں مریم نواز یہ بتا رہی ہیں کہ ابو جی کو یہ کہا تھا کہ جو میری بات ہو گئی ہے سکندر سلطان راجہ سے، چیف الیکشن کمشنر سے، اور وہ اس بات پہ راضی ہو گئے ہیں کہ عمران خان کو جو ہے نا وہ نااہل کر دیا جائے گا توشہ خانہ ریفرنس کے اندر۔ انہی میں سے ایک آڈیو یہ ہے۔ تو ناظرین کرام، پوری گیم پلان بنا کر حاضر سروس جرنیل کا نام لیا جا رہا ہے۔ اسی طرح سے آسمہ شرازی صاحبہ نے کالم لکھا ہے، اس میں بھی ان کا اشارہ جو ہے وہ انہوں نے مختلف طریقوں سے جنرل فیض کی طرف کرنے کا معاف کیجیے گا، جنرل فیض کی طرف کرنے کا کیا، یعنی کہ ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جنرل فیض یہ سب کچھ ہے وہ کروا رہے ہیں۔ ایک ہائی پوسٹ کے اوپر ایک جرنیل موجود ہے جو کہ آپ کا سرونگ کور کمانڈر ہے، اس کے بارے میں اس طرح سے اب نام لے لے کے یا اشارتاً بات کریں گے تو obviously جو ہے وہ ایک آپ ملٹری کے پورے ادارے کے اوپر، آپ فوج کے پورے ادارے کے اوپر ایک سوالیہ نشان لگا رہے ہیں، اور آپ ان کو ڈسکریس کر رہے ہیں، اور آپ ان کی انسلٹ کر رہے ہیں۔ یہ کسی صورت بھی قابل قبول نہیں ہونا چاہیے ناظرین کرام، اور یہ کسی صورت بھی جو ہے اس کو بغیر تحقیقات کے نہیں جائے، ان لوگوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ یہ کہہ رہے ہیں ان نٹ شیل میں آپ کو بتاؤں کہ عمران خان تک یہ آڈیوز پہنچانے والے جنرل فیض ہیں، کیونکہ جنرل فیض نے آئی بی کے بندے یہاں پہ نیچے اپوائنٹ کیے تھے، اس لیے جنرل فیض جو ہے وہ عمران خان تک یہ پہنچا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیزیں اس وقت ہو رہی ہیں۔ یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں، امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، لیکن ایک چیز میں بتا دوں، یہ جھوٹ بول رہا ہے، جنرل فیض کا ان چیزوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ بہرحال اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔